बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। FIA के 14 अफसरान को फ़ारिग किया गया है। FIA से मामला क्या था और उनके ख़िलाफ़ क्यों कार्रवाई की गई, उसके ऊपर हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, नारोवाल में एक वाक़या पेश आया है और तालबात को ब्लैक मेल करके पैसे बटोरने वाला मुलज़िम गिरफ़्तार कर लिया गया और उसके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया गया है। मामला यह है कि नारोवाल में जो पंजाब का ज़िला नारोवाल है, वहाँ पर स्टूडेंट्स को, फ़ीमेल स्टूडेंट्स को ब्लैक मेल करने वाले मुलज़मान के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। मुलज़मान का नंबर लगवाने का झांसा देकर तालबात को ज़्यादती का निशाना बनाते रहे, ब्लैक मेल करते रहे और उनको जो है वो गलत उनको गाइड करते रहे और उस बुनियाद पर यह सारा चलता रहा। नारोवाल की तहसील है ज़फ़रवाल, एक प्राइवेट स्कूल है, उसके मालिक का बेटा और उसका दोस्त स्कूल में आने वाली तालबात और ख़वातीन टीचर्स को इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाकर उनकी वीडियोस बनाता और उन्हें ब्लैकमेल करके लाखों रुपए भी बटोरता था। रकम ना मिलने की सूरत में मुतासरा तालबात की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दी जाती। पुलिस के मुताबिक इन दोनों मुलज़मान की गिरफ़्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। ये इतना बड़ा दरिंदा होने का उन्होंने सबूत दिया है और वो स्कूल था, और अगर स्कूल के मालकान या स्कूल के जो एडमिनिस्ट्रेटिव हैं उनकी फैमिली के ये हालात होंगे, उनके बेटों के ये हालात होंगे, तो कौन महफूज होगा? कैसे मासूम बच्चियाँ, पहले हमारे मुल्क में जो फ़ीमेल्स का स्कूल जाने का रेशो है अभी भी बैकवर्ड इलाकों में या देहाती इलाकों में वो बहुत कम है। और अगर कोई प्राइवेट स्कूल बन गए हैं और वहाँ पर अगर कोई अपनी रिस्क लेकर अपनी बच्चियों को स्कूल भेज देता है और वहाँ इन दरिंदों की वजह से एक वाक़या होता है। अगर मैं आपको मिसाल देता हूँ, एक नारोवाल के इलाके में एक वाक़या होता है और उस ख़बर से वो मामला डेरा गाजी खान में भी उसका असर पड़ेगा, रहीम यार खान में भी उसका असर पड़ेगा और बाकी इलाकों में भी असर पड़ेगा इन दरिंदों की हरकतों की वजह से। इसमें यह कहा गया है कि ये दोनों अफराद 10वीं की जो तालबात, अब देखें ना, मैट्रिक की स्टूडेंट्स हैं, उनके नंबर लगवाने का झांसा देकर धोखे से बुलाते और फिर उनको ज़्यादती का निशाना बनाकर इनसे रकम बटोरते। अहल इलाका के मुताबिक स्कूल का मालिक और उसका बेटा बासर हैं, सियासी असर और रसूख रखते हैं, जिसकी वजह से मकामी इंतज़ामिया और अफसरान खामोश हैं। मकामी अफराद ने वज़ीर आला पंजाब से नोटिस लेने का मुतालबा किया और उनसे कहा कि इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। अब ये मामलात हैं और दिन ब दिन ये जो हमारे सामने चीज़ें सामने आ रही हैं कि किस तरीके से ब्लैक मेलिंग का जो धंधा है वो हमारे मुल्क में चल रहा है, कैसे मासूम लोगों को धोखा दिया जाता है, फ्रॉड किया जाता है, ब्लैक मेल किया जाता है। और ये सारे के सारे मामलात बदकिस्मती है कि दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं और हमारे जो इदारे हैं, पुलिस है, हमारे जो ब्यूरोक्रेसी है, वो जो वहाँ पर ताकतवर लोग हैं उनके सामने वो आज भी लौंडी बनी हुई है और वो उनका बजाय कि उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करे, वो उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं करती बल्कि उनको प्रोटेक्ट करती है। आम आदमी, गरीब आदमी, वो कैसे इस सारे मामले पर उनके ख़िलाफ़ जाए, कैसे? अब आप देखें, अंदाज़ा लगाएं, यूनिवर्सिटीज़ में हम देखते हैं कि वो बहुत कम कोई फ़ीमेल ऐसी होती है कि जिसको कोई ब्लैकमेल कर रहा है, जिसको कोई निशाना बना रहा है, ज़्यादती का निशाना बना रहा है और वो बोले। अब एक स्कैंडल सामने आया कि एक दुकान वाला है, उसके पास वो इजी पैसा या इजी लोड करता है और वो जो लड़की उसके पास, यूनिवर्सिटी के पास उसका दुकान है, लड़कियां अगर इजी लोड करवाने जाती हैं, मोबाइल लोड करवाने जाती हैं, वो उनके नंबर्स लिख लेता है और वो नंबर्स आगे बेचता है, लड़कों में वो नंबर बेचता है और फिर लड़के ब्लैकमेल करते हैं। ये तो क्या, ये हालात हैं। और क्यों नहीं इन जिनसी दरिंदों को, इन जिनसी हरासा करने वालों को क्यों नहीं सरेआम लटकाया जाता? कौन है जो आज तक इनको बचा रहा है? कौन है जो इनको सरेआम लटकाने से बाज आ रहा है? ये हमारी वो मोमबत्ती माफिया है जिनको वैसे तो बहुत ह्यूमन राइट्स नज़र आते हैं, लेकिन इस मामले पर उनको खामोशी वो छा जाती है। हमारे जो ह्यूमन राइट्स के नाम पर काम करने वाली ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनको चाहिए था कि उस मामले पर कंपेन करते, लेकिन वो तो सज़ाए मौत के खिलाफ हैं। वो तो नहीं चाहते कि किसी को डेथ पनिशमेंट हो, क्योंकि उनका मगरब नहीं चाहता, वो तो डेथ पनिशमेंट के खिलाफ हैं। वो कहाँ इस बात के लिए ये मामला सामने आने देंगे या कानून बनने देंगे कि उनको सरेआम लटकाया जाए और चौकों पर लटका के इन जिनसी दरिंदों को सज़ा देनी चाहिए और इनको, ताकि कल आने वाला हर शख्स, जैसे अभी वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से जो
قانون اور آرڈیننس آیا تھا جس کو اب منظوری کے لیے پیش کیا جانا ہے، جس میں نامرد کرنے کا تھا کہ ایسے درندے کو نامرد کر دیا جائے، تو اس پر بھی آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو ہماری اپوزیشن کے لوگ ہیں یہ بلیک میل کرتے رہے اور یہ اس پر بھی جو ہے وہ اپنی سیاست چمکاتے رہے اور وہ معاملہ ابھی تک پینڈنگ ہے۔ یہ ساری چیزیں ضرور ان کے اوپر اب ایکشن ہونا چاہیے اور ان لوگوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ دوسری طرف ایف آئی اے میں غیر قانونی طور پر جو افسران تعینات تھے، جو سابقہ حکومتیں گزری ہیں، وہ ادھر ادھر ڈپارٹمنٹ سے غیر قانونی طور پر افسروں کو اٹھاتے تھے اور ایف آئی اے میں لگاتے تھے اور پھر ایف آئی اے میں لگا کے اپنے مقاصد حاصل کرتے تھے۔ اب ان کے خلاف کارروائیاں شروع ہو گئی ہیں اور وزارت داخلہ اور شیخ رشید نے وفاقی تحقیقاتی ادارے ایف آئی اے میں غیر قانونی طور پر تعینات کیے گئے 14 افسران کو نکالنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ ان کے مطابق ایف آئی اے میں ضم 14 افسران کو محکمے میں واپس بھیجا جائے گا۔ افسران غیر قانونی طور پر 1988 سے ایف آئی اے میں ضم ہوتے آ رہے ہیں۔ سپریم کورٹ افسران کے ایف آئی اے میں انضمام کو غیر قانونی قرار دے چکی ہے۔ ایف آئی اے سے نکالے جانے والوں میں ایڈیشنل ڈائریکٹر میر مظہر جبار، نصر اللہ خان گوندل، اسسٹنٹ ڈائریکٹر لبنہ ٹوانا اور انسپیکٹر زرین آمنہ بھی شامل ہیں۔ اس طرح میر مظہر جبار CNW اور نصر اللہ خان گوندل پنجاب پولیس میں واپس چلے جائیں گے۔ لبنہ ٹوانا سندھ پولیس میں، جوید اقبال رحمانی FBR کسٹمز واپس جائیں گے۔ زرین آمنہ موٹر وے پولیس، مرزا عظمت جوید وابڈا میں رپورٹ کریں گے۔ عامر عباسی کی ایف آئی اے سے بلوچستان پولیس میں واپسی ہوگی۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو مختلف حکومتیں آئی ہیں، یہ 1988 سے سلسلہ شروع ہوا اور یہ پچھلے دور حکومت تک چلتا رہا، اور اس میں طریقہ کار یہ ہوتا تھا کہ اپنے مرضی کے جو افسران تھے، وہ بلوچستان پولیس میں ہو، وہ سندھ پولیس میں ہو، وہ پنجاب پولیس میں ہو، وہ کسٹمز میں ہو، وہ کسی اور ڈپارٹمنٹ میں ہو، وہ موٹر وے پولیس میں ہو، ان کو یہ کیا کرتے تھے، ان کو یہ ایف آئی اے میں لے آتے تھے۔ ایف آئی اے میں لا کر اپنا مرضی کے کام کرواتے تھے، اپنی مرضی کے جو سیاسی مخالفین تھے ان کے خلاف کیسز بناتے تھے، ان کو انتقام کا نشانہ بناتے تھے اور ان کے خلاف کارروائیاں کرواتے تھے اور ان کو ایف آئی اے میں غیر قانونی طور پر ضم کرتے تھے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان اس کے اوپر ایک لینڈ مارک ججمنٹ دے چکا ہے۔ سپریم کورٹ کا یہ کہنا ہے کہ اس طریقے سے ایک ڈپارٹمنٹ سے دوسرے ڈپارٹمنٹ میں بغیر پروسیس کو اڈاپٹ کیے، بغیر وداؤٹ ڈیو کورس آف لا اڈاپٹ کیے اگر کسی کو یہ ضم کرتے ہیں تو وہ غیر قانونی ہے، اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے اور اس کی اجازت ہرگز نہیں دی جا سکتی۔ اور ایسے معاملات میں ہمارے جو ادارے ہیں وہ اگر ایک ادارے سے دوسرے ادارے میں آپ ڈائریکٹ بھیجیں گے تو اس سے آپ کا نظام گڑبڑ ہو جائے گا، آپ کا معاملہ خراب ہو جائے گا اور آپ کے لیے مسائل پیدا ہوں گے۔ تو یہی وجہ ہے کہ شیخ رشید اور وزارت داخلہ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو غیر قانونی طور پر یہاں بھجوائے گئے تھے یا ضم کیے گئے تھے ان 14 افسران کو واپس ان کے محکموں میں بھیجا جائے اور وہ اپنے محکموں میں رہ کر اپنی ذمہ داریاں پوری کریں، اور ایف آئی اے میں جو افسران لانے ہیں وہ قانون کے مطابق جو ان کا پروسیس ہے اس پروسیس سے ہی لایا جائے اور اس قانون کے پروسیس کو اڈاپٹ کیا جائے۔ اس کے علاوہ اور کوئی ایسا معاملہ نہ ہو کہ جس کے تحت یہ سارے کا سارا ہو۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو معاملات ہیں اور اسپیشلی جو نارووال میں ایک درندگی کا جو واقعہ ہے، اب اس کے اوپر وزیر اعلیٰ پنجاب IG پنجاب کیا ایکشن لیتے ہیں۔ ہمارے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو شکر گڑھ اور ناروا روڈ کا بہت خیال ہے اور اس پر بڑے کانشیس ہیں، لیکن ان سے گزارش ہوگی کہ یہ نارووال میں معصوم بچیوں کے ساتھ زیادتی کرنے والے ان درندوں کے خلاف بھی ایکشن لیا جائے، نوٹس لیا جائے اور ان کے خلاف بھی کارروائی کی جائے۔ اب دیکھتے ہیں ان سارے معاملات میں کیا ہوتا ہے، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔